32 साल बाद पार्ट 2 बाय जावेद चौधरी। हम में से 90% लोग फॉक्सी के इंजन की तरह लेट स्टार्ट होते हैं। मैं भी उनमें शामिल हूँ और डॉक्टर शहजाद राना भी। ये भी लेट स्टार्टर हैं, लेकिन जब ये स्टार्ट हुए तो उन्होंने कमाल कर दिया। मास कम्युनिकेशन में एमए किया, यूनिवर्सिटी में पढ़ाना शुरू किया, पीएचडी की, डिपार्टमेंट में फिल्म एंड डॉक्यूमेंट्री का आगाज़ किया, डिजिटल मीडिया सेंटर बनाया। ये मुल्क में पहला शोबा सहाफ़त था जिसमें स्टूडियो भी बने और सोशल मीडिया पर चैनल भी लॉन्च हुआ, और ये डॉक्टर मोहम्मद शहजाद राना का कारनामा। उनके अब तक मुल्क और बैरून मुल्क 20 इंटरव्यूज़ हो चुके हैं, दर्जनों रिसर्च पेपर शाये हो चुके हैं और ये 8 स्कॉलर्स को पीएचडी भी करा चुके हैं। मैं जब भी शहजाद राना की कामयाबियां देखता हूं तो मेरा सीना फ़ख्र से चौड़ा हो जाता है। इस शख्स ने वाकई हम सबको हैरान कर दिया कि इस वक्त मास कम्युनिकेशन और मीडिया डिपार्टमेंट के चेयरमैन हैं और तमाम तालिब इल्म दिल से इनका एहतराम करते हैं। मैं अपनी कहानी की तरफ वापस आता हूँ। हमारी क्लास में बहुत दिलचस्प लोग थे, लेकिन इनमें 3 नाकाबिले फरामोश हैं। पहले फैज़ान आरिफ थे। ये यूनिवर्सिटी में दाखिले से पहले ही सहाफ़ी थे और शायरी में भी ठीक ठाक सिक्का जमा चुके थे। ऐन जवानी में जब हम लोग बसों से लटक कर सफ़र करते थे या सिनेमा घरों की स्क्रीन के सामने डांस करते थे, फैज़ान आरिफ उस वक्त भी इंतहाई सीरियस और मुदब्बिर थे। नपी तुली गुफ्तगू करते थे और अदब आदाब में भी हमसे बहुत आगे थे और ताल्लुकात में भी। कमिश्नर और कोर कमांडर्स तक उन्हें साथ साथ लेकर फिरते थे। ये बाद अज़ां लंदन चले गए, जंग लंदन और लोकल टेलीविजन्स पर काम किया और आजकल अपना बिजनेस कर रहे हैं। मैं जब भी उनसे मिलता हूँ उनकी इल्मियत का पहले से ज़्यादा कायल हो जाता हूँ। मेरे दूसरे क्लास फेलो का नाम खालिद वकील था। मैंने पाकिस्तान में किसी शख्स को खालिद वकील से बेहतर फैज़ अहमद फैज़ और नून मीम राशिद को पढ़ते नहीं देखा। ये शख्स सर से लेकर पाँव तक शायर था। वही शायरों जैसी बेचैनी, वही शायरों जैसा अगमाज और वही शायरों जैसी सादगी। वो मुकम्मल शायर और उसकी अदायगी, मेरा नहीं ख्याल कोई शख्स उसका मुकाबला कर सकता था। वो लफ्ज़ों को बेजान नहीं रहने देता था। वो शेर पढ़कर उसके एक एक लफ्ज़ को धड़कता, मचलता और दौड़ता हुआ शाहकार बना देता था। ये बाद अज़ां ऑस्ट्रेलिया चले गए, वहाँ से तालीम हासिल की और फिर सऊदी अरब की किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ाने लगे। और मेरे तीसरे क्लास फेलो मिर्ज़ा इदरीस थे। उस शख्स में लिखने का हैरान कुन जोहर था। तहरीर में बेतहाशा रवानी, सलासत और ख़ूबसूरती थी। मैं 30 साल लिखने के बाद भी जहाँ तक नहीं पहुँच सका, मिर्ज़ा इदरीस 1990 में वहाँ खड़ा था। मैं आज भी उसके टैलेंट और फ़न का मुकाबला नहीं कर सकता, मगर यह अपनी उस्ताद तबा का शिकार हो गया और मेन स्ट्रीम के बजाय ब्रांच लाइंस की तरफ निकल गया और फिर कभी वापस नहीं आ सका। ये आजकल कहाँ है मैं नहीं जानता, मगर इंशाअल्लाह उसे बहुत जल्द तलाश करूँगा। मेरी क्लास में और भी लोग थे, उनमें राव वजीह था। हारूनाबाद की ज़मींदार फैमिली से ताल्लुक़ रखता था, इंतहाई खुशहाल था, लिहाजा वो हमारा सरदार होता था। ये बाद अज़ां तबलीगी जमात में चला गया और फिर वापस नहीं आया। असद आवान में लीडरशिप की क्वालिटी थी। ये गैंग बनाकर पूरी यूनिवर्सिटी की मत मार देता था। चौधरी असगर हमारी क्लास का चौधरी था। इसका पूरा स्टाइल चौधरियों जैसा था। निकला हुआ पेट, फूले हुए गाल, मोटी गर्दन और भारी मूछें। वो किसी तरफ से भी स्टूडेंट दिखाई नहीं देता था। नवीद अमान बहुत खूबसूरत था, बाकायदा चॉकलेटी हीरो दिखाई देता था। उसकी अंग्रेज़ी बहुत शानदार थी। मीर अतीक भी हमारा मुतहर्रिक क्लास फेलो था। ये बाद अज़ां एपीपी में मुलाजिम हो गया। तारिक भट्टी जिस्मानी तौर पर वसी लेकिन ज़हनी तौर पर सादा था। मलिक अतीक मेरे शहर से ताल्लुक़ रखते थे। ये मेरे पुराने दोस्त भी थे। ये आजकल कनाडा में वकालत करते हैं और बहुत अच्छी और मुतमईन ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और असद साहिब भी हमारा क्लास फेलो था। ये बाद अज़ां मुल्क का नामवर क्राइम रिपोर्टर बना, मगर बदकिस्मती से ऐन जवानी में इंतकाल कर गया। उसका एक भाई आज भी सहाफ़ी है। हमारे हॉस्टल में जावेद चांडियो होते थे। ये सराइकी डिपार्टमेंट के स्टूडेंट थे। ये बाद अज़ां यूनिवर्सिटी में पढ़ाने लगे। ये आजकल आर्ट एंड लैंग्वेजेस के डीन हैं और प्रोफेसर डॉक्टर जावेद हसन चांडियो कहलाते हैं। चांडियो साहब स्टूडेंट एज में ही फ़िलासफ़र और इंटेलेक्चुअल थे। मैं जब एजाज़ी डिग्री ले रहा था तो मुझे ये तमाम लोग बार बार याद आए और मैंने दुआ की, अल्लाह ताला हमें एक बार फिर चंद दिन इस्लामिया यूनिवर्सिटी में गुजारने का मौका दे। मैं 1991 के आखिर में बहावलपुर से लाहौर आ गया और अमली सहाफ़त शुरू कर दी। मेरी इब्तदाई तनख्वाह 1400 रुपये होती थी और ये तनख्वाह भी मजीद निज़ामी साहब ने मेरे गोल्ड मेडल की वजह से दी थी, वरना वो ट्रेनिंग को सिर्फ 1200 रुपये दिया करते थे। मेरी जिम्मेदारी में प्रूफ रीडिंग से लेकर सीनियर के लिए चाय लाना, उनके जूठे बर्तन वापस उठाना, उनके बैग उठाकर लाना और फिर नीचे छोड़ कर आना,
میز صاف کرنا اور باتھ روم صاف کر کے اسے سینئرز کے قابل بنانا بھی شامل تھا۔ مجھے غلطیوں پر کان تک پکڑا دیے جاتے تھے، بے عزتی تو بہرحال معمول تھی۔ میں شروع کے 3 برس پیدل دفتر جاتا اور پیدل واپس آتا تھا، زمین پر 6 لوگوں کے درمیان سوتا تھا۔ اخبارات کا ماحول اس زمانے میں بہت نیگیٹو ہوتا تھا۔ سینئر جونیئر کی انا کو کچلنا اپنا حق سمجھتے تھے اور میں مدت تک اس حق کا شکار بنتا رہا۔ اللہ نے میرا رزق اور عزت کیونکہ اسی پروفیشن میں رکھی ہوئی تھی، لہٰذا میں سب کچھ چپ چاپ سہتا رہا۔ اللہ تعالیٰ نے استقامت دی، میں صحافت میں ٹکا رہا، لیکن زندگی کی سختیوں کی وجہ سے میں اکثر اوقات رو بھی پڑتا تھا، مگر اگلے دن دوبارہ یہی کام شروع کر دیتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے نہ جانے کس وقت میری کون سی دعا سن لی، اسے نہ جانے میری کس بیچارگی پر ترس آ گیا کہ اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور پھر خوش قسمتی کے سارے دروازے کھلتے چلے گئے۔ مجھے 26 سال کی عمر میں ایکسیلنسی ایوارڈ ملا۔ یہ ایوارڈ پورے شعبے میں کسی ایک شخص کو دیا جاتا تھا اور میں وہ خوش نصیب تھا۔ مجھے 27 سال کی عمر میں APNS نے بیسٹ کالمسٹ کا ایوارڈ دیا۔ میں یہ ایوارڈ حاصل کرنے والا نوجوان ترین صحافی تھا۔ میں نے معاشی خود مختاری کے لیے صحافت کے ساتھ ساتھ بزنس شروع کیے اور اللہ تعالیٰ نے چند ہی برسوں میں مجھے ہر قسم کی مالی تنگی سے آزاد کر دیا۔ کتابیں شائع ہوئیں تو چند ماہ میں بیسٹ سیلر ہو گیا۔ اللہ نے سفر کے راستے کھولے تو میں 112 ملک پھر گیا اور یہ سلسلہ جاری اور ساری ہے۔ انشاءاللہ میں پاکستان کا پہلا شخص ہوں گا جو پوری دنیا دیکھ کر دنیا سے رخصت ہوگا۔ یہ میرا ٹارگٹ بھی ہے اور اللہ سے درخواست بھی۔ اللہ تعالیٰ نے انتہائی شاندار اور بااثر دوستوں سے بھی نوازا۔ یہ کنگ میکر ہیں لیکن میری پیروں کی طرح عزت کرتے ہیں۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے میرا ہاتھ کسی کے سامنے پھیلنے نہیں دیا۔ اللہ نے مجھے ایسی سعادت مند اولاد سے نوازا کہ لوگ میرے بچوں کو دیکھ کر دعا کرتے ہیں کاش ہمارے بچے بھی ایسے ہو جائیں۔ میں کیریئر کے دوران بے شمار مصیبتوں کا شکار بھی ہوا، بدنام کرنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن اللہ تعالیٰ ہر مصیبت، ہر بدنامی سے مکھن کے بال کی طرح نکال لیتا ہے۔ ڈیجیٹل میڈیا میں آیا تو اللہ نے اس میں بھی برکت ڈال دی۔ ٹیلی ویژن شو شروع کیا، اللہ نے اسے بھی مقبولیت دے دی۔ سیلف ہیلپ، موٹیویشن اور کوچنگ شروع کی اور ملک کا مصروف ترین اور مہنگا ترین کوچ بن گیا۔ پاکستان کی پہلی باقاعدہ ٹورزم کمپنی شروع کی، اس نے بھی حیران کر دیا۔ یوٹیوب چینل شروع کیے تو اللہ نے انہیں بھی مقبولیت دے دی اور اب آرگینیکل کے نام سے پیور فوڈز کا کام شروع کیا ہے۔ اللہ اس میں بھی راستے نکال رہا ہے۔ ہم اب تک 5000 لوگوں کو صرف غذا سے، شوگر اور بلڈ پریشر سے نکال چکے ہیں۔ ہم پورے ملک کو شوگر فری کرنا چاہتے ہیں اور اسے اپنی قدرتی غذاؤں کی طرف لے جانا چاہتے ہیں جن میں شفا بھی ہے اور عافیت بھی، اور انشاءاللہ ہم یہ کر کے رہیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس سال ستارہ امتیاز اور PhD کی اعزازی ڈگری سے بھی نواز دیا۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی کمی، کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اگر تھی تو بس 2 چیزوں کی کمی تھی، درود کم پڑتا تھا اور داڑھی نہیں رکھی تھی۔ حضور کا حکم آیا تو پہلے درود شروع کر دیا اور پھر تھوڑی ہی صحیح لیکن داڑھی بھی رکھ لی۔ میں آج پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں تو یقین نہیں آتا یہ سارا سفر میں نے خود کیا۔ یہ سارے کام اللہ نے مجھ سے کرائے اور وہ بھی صرف 32 برسوں میں۔ یقین کریں مجھے یقین نہیں آتا۔ زندگی کی اس شاندار پینٹنگ میں بس ایک خامی تھی اور وہ خامی تھی اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور سے رابطے میں کمی۔ یہ رابطہ 1991 میں ٹوٹ گیا تھا، مگر پھر 2019 میں اچانک ایک فون آیا اور دوسری طرف سے آواز آئی، میں پروفیسر اطہر محبوب بول رہا ہوں۔ اس فون کے ساتھ ہی میری ذات کا ٹوٹا ہوا دھاگا دوبارہ جڑ گیا۔